हीलिंग बैक पेन द माइंड बॉडी कनेक्शन, यानी कमर दर्द का इलाज दिमाग और जिस्म के राब्ते के थ्रू। ये एक नई रिसर्च है। वैसे तो खैर इतनी रिसर्च नई नहीं रही है क्योंकि 1984 में पहली दफ़ा ये रिसर्च पब्लिश हुई थी और उसके बाद से उसके ऊपर काफ़ी काम हुआ है एंड इट हैज़ बीन प्रूवन दैट इट इज़ कि ये एक इफ़ेक्टिव टेक्निक है। तो उसके ऊपर ये बुक है और जिसने ये बुक लिखी थी उनका नाम डॉक्टर जॉन ई सार्नवर, वो अब तो हयात नहीं है, लेकिन उन्होंने अपनी ज़िंदगी में बहुत सारे लोगों का इलाज किया और सिर्फ बैक पेन का नहीं और भी तरीके का बीमारियों का और ऐसी बीमारियों का जिनका बज़ाहिर कोई इलाज नहीं नज़र आता, उनका इलाज किया और बड़ा सक्सेसफुली इलाज किया। तो उसको उस सारी अपनी रिसर्च को उन्होंने कवर करते हुए ये बुक लिखी है। तो उसका इंट्रोडक्टरी चैप्टर है और क्योंकि इस बुक का स्टाइल ये है कि डॉक्टर जॉन ई सार्नो ने इस तरह से लिखा है कि एज इफ़ ही इज़ टॉकिंग टू, जैसे वो आपसे बात कर रहे हैं, तो मैं उसी तरह से इस बुक को सुनाऊंगी। इंट्रोडक्शन। ये बुक माइंड ओवर बैक पेन के बाद में माइंड ओवर बैक पेन मेरी पहली किताब थी जो कि 1984 में पब्लिश हुई थी। उसमें मैंने एक मेडिकल डिसऑर्डर का जिक्र किया था जिसका नाम था टेंशन मायोसाइटिस सिंड्रोम या TMS शॉर्ट में। मेरा ये ख़्याल है कि ये एक बहुत बड़ी वजह है जिसकी वजह से लोगों को गर्दन, कंधों, कमर, हिप्स और टांगों में दर्द होता है। कई साल हो चुके हैं इस किताब के पब्लिश हुए हुए, उसके बाद से मैंने अपनी टेक्निक को काफ़ी डेवलप भी किया है और अपने कॉन्सेप्ट को काफ़ी क्लैरिफाई भी किया है कि हम किस तरीके से TMS को ट्रीट कर सकते हैं। इसलिए मुझे ये बुक मैं दोबारा लिख रहा हूँ और अब इस बुक का टाइटल जो है वो हीलिंग बैक पेन है। गुज़िश्ता कुछ सालों में दर्द जो है वो हमारी आवाम के लिए एक एपिडेमिक की हैसियत इख्तियार कर गया है। ये एक ऐसी हेल्थ प्रॉब्लम बन गई है जो कि इम्प्रेसिव प्रोपोर्शन की है। हम ये देखते हैं कि स्टैटिस्टिक्स ये कहती हैं कि 80% जो पॉपुलेशन है उसको ये पेनफुल कंडीशन हो जाती है। फोर्ब्स मैगज़ीन में एक आर्टिकल छपा था अगस्त 1986 में, उसमें ये लिखा था कि $56 बिलियन हर साल खर्च होते हैं ताकि इस बीमारी से लड़ा जा सके, यानी कि जो लोगों को मुख्तलिफ जगहों पर दर्द हो जाता है। ये सबसे पहली कॉज है जिसकी वजह से लोग सबसे ज़्यादा छुट्टी क्लेम करते हैं, यानी कि जब लोग आते हैं और कहते हैं कि जी हमें छुट्टी चाहिए, आज हम बीमार हैं, तो उसमें से ये नंबर 1 कॉज है। लेकिन ये सब पिछले 30 सालों में ही क्यों हुआ है? इंसान की एवोल्यूशन तो मिलियंस ऑफ ईयर्स से चल रही है, या इंसान तो मिलियंस ऑफ ईयर्स से, या अगर आप एवोल्यूशन बिलीव नहीं करते तो आप ये कह लें कि इंसान तो कई हज़ारों सालों से इस दुनिया में मौजूद है। तो पिछले 30 सालों में एकदम से इंसान की कमर इतनी नाजुक क्यों हो गई है? एकदम से लोगों की कमर में इतनी चोटें क्यों लगने लग गई हैं और क्यों मेडिकल प्रोफेशन जो है वो इतना बेबस है इस बीमारी पे काबू पाने में? इस बुक का मकसद इसका जवाब देना है और ऐसे ही और बहुत सारे सवालों का जवाब देना है जो कि इस मसले से रिलेटेड है। मेरा ये मानना है कि जिस तरह से बाकी तमाम वबाएँ दुनिया में फूटीं और फैलीं और उनको वक्त पे नहीं रोका जा सका, उसकी असल वजह ये थी कि उस वक्त उनका असल जो मसला था वो नहीं पहचाना जाता था, यानी कि बीमारी की जो असल नौयत होती थी वो नहीं पहचानी जाती थी। जैसे ताउन दुनिया में फैला क्योंकि उस वक्त इंसानों को बैक्टीरिया और वायरसेस के बारे में नहीं पता था। लेकिन आजकल के ज़माने में ये मानना बहुत मुश्किल है कि 21st सेंचुरी में जब इतनी सोफिस्टिकेटेड मेडिसिन अवेलेबल है, तब भी इतनी सिंपल और कॉमन सी चीज़ का हम कोई इलाज नहीं कर पा रहे हैं जो कि पेन है लोगों को। और डॉक्टर्स के पास जाएं तो वो उसका आपको कोई सॉलिड हल नहीं बता पाते, आपको ठीक नहीं कर पाते। तो उसके जवाब में मैं फिर ये कहता हूँ कि भाई आखिर को हम इंसान हैं और डॉक्टर्स आखिर वो डॉक्टर्स भी इंसान ही हैं और उनमें भी कमज़ोरियाँ हैं और उनमें भी तासुब भी हो सकता है उनकी नज़रों में, और जिस तरीके से वो उस बीमारी का इलाज कर रहे हैं और जो वो समझते हैं उसमें कुछ फ्लॉ है, और मैं ये समझता हूँ कि उन्होंने बीमारी को आइडेंटिफाई करने में गलती की है। सबसे कॉमन या सबसे जो ज़ाहरी तासुब यहाँ पर है वो ये है कि कॉमन जो आम तौर पे लोगों को दर्द होता है वो ज़रूर किसी ना किसी स्ट्रक्चरल एब्नॉर्मैलिटी, या ये कह लें कि आपके जिस्म में कोई बनावट में कोई ख़राबी आ गई है, आपकी रीढ़ की हड्डी टेढ़ी हो गई है, या उसमें कोई केमिकल प्रॉब्लम हो गई है, या मैकेनिकल कोई डेफिशिएंसी हो गई है मसल्स की।
ایک اور امپورٹنٹ ایک اور عام تعصب یہ بھی پایا جاتا ہے ہماری کنونشنل میڈیسن میں کہ ایموشنس کا فزیولوجی کے اوپر کوئی اثر نہیں ہے. فزیولوجی یعنی کہ آپ کا جسم جو ہے اس کے اوپر جذبات کا کوئی جذبات کوئی اس میں کردار ادا نہیں کرتے. لیکن میرا ٹی ایم ایس کے ساتھ جو ایکسپیرینس ہے یہ ان دونوں تعصب کو کاؤنٹر کرتا ہے اور ان کو کانٹراڈکٹ کرتا ہے. یہ بیماری معمولی سی ہے، ایون دو حالانکہ بہت تکلیف دہ ہے، لیکن ایک معمولی بیماری ہے، اور یہ سافٹ ٹیشو کی بیماری ہے، ہڈی کی بیماری نہیں ہے. اور اس کی اصل وجہ جو ہے وہ آپ کا جذباتی جو آپ کا پروسیس ہے وہ ہے. بیسیکلی اس کی اصل وجہ آپ کے ایموشنل پروسیس ہے. پہلی دفعہ میں نے اس پرابلم کا میگنیٹیوڈ 1965 میں فیس کیا جب میں نے ہارورڈ ایرس انسٹیٹیوٹ آف ریہیب میڈیسن نیو یارک یونیورسٹی میڈیکل سینٹر میں جوائن کیا. اس وقت میں ڈائریکٹر تھا آؤٹ پیشنٹ سروسز کا. یہ میرا پہلا انٹروڈکشن تھا کہ میں بہت سارے پیشنٹس کے ساتھ ڈیل کر رہا تھا جو کہ گردن، کندھوں، کمر اور ہپس کے پین کے شکایت لے کے میرے پاس آ رہے تھے. کنونشنل میڈیسن کی ٹریننگ نے ہمیں یہ سکھایا تھا کہ یہ والے سارے درد جو ہیں وہ عموماً اسٹرکچر اب نارمیلٹی کی وجہ سے ہوتے ہیں، جو کہ آپ کی اسپائن میں کوئی اسٹرکچر اب نارمیلٹی ہو گئی ہے، کوئی آپ کی کندھے میں کوئی جوائنٹ ہل گیا ہے، یا کارٹلیج کا ایشو ہے، یا ہم یہ کہتے تھے کہ آرتھرائٹک ہے، یا ڈسک کا ڈس آرڈر ہے، یا کوئی ویگ مسل مطلب کوئی گروپ آف مسلز ہے جو کہ انہوں نے مل کے ایسا جو ہے وہ کر دیا آپ کا، یا آپ کا پوسچر خراب ہو گیا ہے، یا آپ ایکسرسائز نہیں کرتے ہیں، یا آپ زیادہ وزن اٹھاتے ہیں، یا آپ اپنے آپ کو زیادہ پش کرتے ہیں، وغیرہ وغیرہ. ٹانگوں اور بازوؤں کے درد میں یہ کہا جاتا تھا کہ جی نروز پنچ ہو گئی ہیں. لیکن یہ سمجھ نہیں آتا تھا کہ یہ ساری جو خرابیاں ہوئی ہیں جسم کے اندر، یہ اصل میں درد کیسے پیدا کر رہی ہیں. تو اس وقت ٹریٹمنٹ کے لیے جو طریقہ کار بتایا جاتا تھا وہ اور جو ٹریٹمنٹ لوگوں پہ کام بھی کرتی تھی وہ اور زیادہ دماغ گھما دینے والی تھیں. ٹریٹمنٹ یہ ہوتی تھی کہ جی آپ انجیکشن لگا دیں، ڈیپ ہیٹ دیں الٹرا ساؤنڈ کے تھرو، مساج کر دیں، ایکسرسائز کرا دیں. کسی کو بھی یہ سمجھ نہیں آتی تھی کہ یہ والے سارے حل جو ہیں کس طریقے سے مدد کرتے ہیں. لیکن لوگوں کو عموماً اس سے بڑی مدد ملتی تھی. اور یہ کہا جاتا تھا کہ جی ایکسرسائز سے جو ہے وہ آپ کے پیٹ کے اور کمر کے پٹھے مضبوط ہو گئے ہیں، اور اس سے کسی طریقے سے جو ہے وہ آپ کی جو ریڑھ کی ہڈی ہے اس کو مدد مل رہی ہے، اور آپ کا جو ہے وہ درد رک گیا. اس طرح کے مریضوں کو کہ علاج کا جو تجربہ تھا وہ ایک طرف تو فرسٹریٹنگ تھا، دوسری طرف ڈپریسنگ تھا، اور ہم کبھی بھی صحیح سے یہ نہیں بتا پاتے تھے کہ حل کیا ہوگا. مطلب کیا واقعی میں آپ کو شفا مل جائے گی، آپ ٹھیک ہو جائیں گے کہ نہیں ہوں گے. اور دوسرے یہ بھی ایک عجیب سی بات تھی کہ جو درد کا پیٹرن ہوتا تھا وہ اور جو فزیکل ایگزامینیشن ہوتی تھی وہ آپس میں ملتے نہیں تھے. مثال کے طور پہ درد جو ہے وہ ایسا ہوتا تھا کہ ہم یہ کہتے تھے کہ میرا خیال ہے کوئی نا آپ کو آرتھرائٹس شروع ہو گیا، اور آپ کی جو وہ ہڈی ہے وہ آرتھرائٹس کی وجہ سے گھس رہی ہے یا دب رہی ہے، اور لوور بیک میں فار ایگزامپل. اور لیکن پیشنٹ کو درد ہو رہا ہوگا وہ ایسی جگہ ہو رہا ہوگا جس کا تعلق اس حصے کی ہڈی سے بالکل بھی نہیں ہوگا. یا کسی کو جو ہے وہ لمبر ڈسک اس کی ہرنیٹ ہو جائے گی. ہرنیٹ ہونا یہ ہوتا ہے کہ بھائی آپ کا وہ ڈسک جو ہے باہر کی طرف پھول گئی ہے، سوج گئی ہے اور باہر کی طرف نکل آئی ہے، اور وہ لیفٹ کی طرف نکلی ہے. اچھا اب آپ کی ڈسک تو سوجی ہے لیفٹ کی طرف، اور درد ہو رہا ہے سیدھی ٹانگ میں. بھائی اگر ڈسک الٹی طرف سوجی ہے تو ٹانگ بھی الٹی والی میں ہونا چاہیے، لیکن سیدھی ٹانگ میں درد ہو رہا ہے. تو نہ صرف کہ ہمیں شک ہونے لگ گیا ہے کہ یہ کنونشنل ڈائگنوسس جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، ایک اور ہم ریئلائزیشن بھی ہوئی کہ پرائمری ٹیشو جو انوالو تھا وہ مسلس تھے، اور وہ مسلس بھی گردن، کندھوں اور کمر کے اور ہپس کے تھے. لیکن اس سے بھی زیادہ امپورٹنٹ ایک اور آبزرویشن تھی کہ 88% لوگوں میں ہسٹری ہمیں یہ ملی کہ ان کو یا تو ٹینشن ہوتی تھی، یا ان کو مائگرین ہوتا تھا، یا ان کو ایسیڈیٹی تھی، یا ان کو معدے کی تذابیت اور جلن تھی، یا انہیں ہرنیا تھا، ہائٹس تھا، اسٹمک میں السر تھا، کولائٹس تھا، اسپاسٹک کولون تھا، یا اریٹیبل باؤل سنڈروم یعنی کہ بلا وجہ میں وجہ سے ٹینشن سے پیٹ خراب ہو جاتا ہے لوگوں کا وہ تھا، یا ان کو ہے فیور ہو جاتا تھا، یا ایستھما، ایگزیما، اور بھی بہت ساری طرح کے ڈس آرڈرز بھی ان لوگوں میں پائے جاتے تھے.